अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हम आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो है वो बहुत कुछ बदल गया है। हकाइक बदल गए हैं, माहौल और हालात जो है वो बदल गए हैं, क्योंकि आज की जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद से ये एक तो पता चल रहा था कि तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है, तहरीक इंसाफ की पोजीशन क्या है। तो तहरीक इंसाफ का भी जो पोजीशन है वो मज़ाहमत वाली पोजीशन है। और आज जिस तरह रऊफ़ हसन साहब ने रिएक्ट किया और रिस्पॉन्ड किया वो आपके सामने सब ने, हमाद अज़हर ने और बाकी लोगों ने, सिवाय शेर अफजल मरवत के हवाले से तो मैंने आपको अपडेट करना है क्या वो गद्दार हैं, इमरान खान साहब ने उनको पार्टी से फारिग कर दिया है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन नाज़रीन, हम इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के रिलेटेड काशिफ अब्बासी साहब का जो है प्रोग्राम भी ऑफर करवा दिया गया। ये क्या वजह बनी कि ठीक प्रोग्राम चलते चलते 8:52 हो गए और एकदम से जो है वो उसके बाद काशिफ अब्बासी साहब और वो तमाम जो है वो गायब, क्योंकि उसमें सलमान अकरम राजा साहब भी थे और वो प्रोग्राम जो है वो उसके बाद वापस नहीं आया और उसको ऑफ एयर कर दिया गया। इसके ऊपर बात करेंगे। और इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से कुछ धमकियाँ भी लगाई जा रही हैं तहरीक इंसाफ वालों को, इसके ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं जो जजेस के ख़त वाला मामला है, और उसमें काजी साहब तो मानने के लिए तैयार नहीं हैं कि मुदाखलत हुई है, लेकिन आज एक जज ने खुद माना है कि किस तरह कनपट्टी के ऊपर रख करके इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला लिखवाया गया। अब ये दावा वसीम मलिक ने इंकशाफ किया है, साफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने कहा कि मेरी कनपट्टी पर बंदूक रख कर जो है वो आपके ख़िलाफ़ फ़ैसला लिखवाया। सज़ा सुनाने वाले एक जज का कानूनी टीम के ज़रिए इमरान खान को पैगाम, यानी कि इमरान खान को पैगाम गया है कि मेरी कनपट्टी पर जो बंदूक रख कर के आपके ख़िलाफ़ फ़ैसला सुनाया गया। और ये इंकशाफ किया है वसीम मलिक साहब ने। तो अब भी जो जजेस ने ख़त लिखे हैं, अगर अब भी उसके ऊपर आंखें बंद कर लें या काजी साहब जो हैं वो कबूतर बन जाएं तो फिर उनकी मर्ज़ी है। तो नाज़रीन, हम ये चीज़ें बड़ी हद तक वाज़ होगी और वैसे भी चीज़ें सामने हैं। मैंने खुद चीज़ों को भुगता हुआ है। बाकी 9 मई वाले जो अपनी किस्से कहानियाँ सुनाते हैं जो उनके ऊपर गुजरी, या जिस तरह वो जुल्म की दास्तान रकम की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के साथ, वो सबके सामने है। तो कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं जिसके ऊपर हम कहें कि जनाब ये कोई नई बात कर दी गई है जज की जानिब से कि जिस तरह लिखा हुआ। आपको पता है जिस तरह फैसले लिए गए, जिस तरह लोगों के बच्चों के ऊपर गन्ने तान करके उनको फ़ोन कर सुना करके उनकी चीखें सुना करके जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाएगी और जिस तरह के हालात पैदा किए गए सब के सामने है। लेकिन वो अलग बात है अब। और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो मैंने कहा कि हालात बदल गए और तो वो तमाम चीज़ें बदल गई। अब लोगों के साथ जो जुल्म ज़्यादती हुई है, उन्हीं लोगों को आप कह रहे हैं कि जनाब लोग उस तरफ खड़े हैं और जनाब जुल्म ज़्यादती नहीं हुई और ये है और वो है, और जनाब आप लोगों को किस्से कहानियाँ सुनाएंगे और लोग अब जो है उसके ऊपर यकीन कर लेंगे। नहीं, अब वक्त बदल गया है, दौर बदल गया है। लोगों ने अपना फ़ैसला 8 फरवरी को सुनाया और 9 मई को जब इमरान खान की गिरफ्तारी हुई उस दिन भी फ़ैसला सुनाया अवाम ने अपना इमरान खान के हक़ में। तो नाज़रीन, हम ये जो भी चीज़ें हुई, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि सानिया 9 मई जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के साथ हुआ है, क्योंकि आप देखें ना इसके बेनिफिशरी कौन है और इसका नुकसान किन को पहुंचा है। और ये सानिया 9 मई तो उनके साथ हुआ है, तहरीक इंसाफ वालों के साथ, और वो जो साल की जेल काट करके आ रहे हैं, सानिया 9 मई तो उनके साथ हुआ है। तो नाज़रीन, हम ये वो जुल्म की दास्तान जो रकम की गई। अब सबसे पहले जो प्रोग्राम ऑफर किया गया, फिर शेर अफजल मरवत के ऊपर आते, फिर इस्लामाबाद पुलिस ने धमकियाँ लगाई। नाज़रीन, हम आज इसी के ऊपर जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, काशिफ अब्बासी साहब आपको पता बोल्ड हैं और खुल करके बात करते हैं और प्रेशर नहीं लेते, और वो एक टॉप पे चलने वाले जर्नलिस्ट नहीं है, बड़े कमाल जर्नलिस्ट हैं। तो उन्होंने ऐसे जो हकाइक हैं वो बयान करना शुरू किए और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करना शुरू की। तो जनाब वो नागवार गुजरी, प्रोग्राम चलता जो ऑफर करवा दिया गया। ये ज़ुबैर अली ख़ान लिख रहे हैं, वो कहते हैं ARY ने काशिफ अब्बासी का प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड 8:42 पर जो है 8:42 पर ऑफर कर दिया। प्रोग्राम में सलमान अकरम राजा इलेक्शन 9 मई और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे कि अचानक लाइन कट गई और प्रोग्राम में बगैर बताए वक्फा हो गया, जिसके बाद काशिफ अब्बासी साहब दोबारा स्क्रीन पर नज़र नहीं आए। यानी कि कुछ नहीं बताया गया, होता है ना वक्फा बताया जाता है जी हम यहाँ पे एक ब्रेक ले रहे हैं और वक्फे के बाद वापस आते हैं, कोई इस तरह का सीन नहीं हुआ। एकदम प्रोग्राम
اور پھر اس کے بعد واپس نہیں آئے، یعنی کہ کوئی آلموسٹ پروگرام چلتا ہے 8:42 پہ آفر ہوا ہے تو 8:55 پہ 8:52 پہ جو ہے وہ 8:55 تک پروگرام آلموسٹ چلا جاتا ہے، تو واپس نہیں آئے، ان کا بیچارے کا پروگرام آفر کروا دیا اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم مداخلت نہیں کرتے. آج ہی کہہ رہے تھے، آج ہی تمام صفائیاں دے رہے تھے کہ جناب ہم مداخلت نہیں کرتے. ایک جج صاحب کی کہانی میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور دوسرا یہ پروگرام جو آفر کروایا کس نے یہ کروا دیا، کن کے خلاف آج پریس کانفرنس کس نے کی تھی، ڈسکس کس کو کیا جا رہا تھا. تو ناظرین ہم دوسری جانب میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تو قصہ کہانی یہ ہے نا، تو رؤف حسن صاحب کی پریس کانفرنس بھی سینسر کی گئی، اس کو بھی آفر کروایا گیا. رؤف حسن صاحب جب پریس کانفرنس کر رہے تھے اس کو بھی بند کروایا گیا. تو آپ اندازہ لگائیں، پھر کہتے ہیں ہم مداخلت نہیں کرتے. اس کے بعد ناظرین ہم شیر افضل مروت والی بات پہ آ جاتے ہیں. آج خبر یہ آئی، جیو نے اس کو رپورٹ کیا کہ جناب عمران خان صاحب سے جو ہے وہ شیر افضل مروت نے عمران خان نے شیر افضل مروت سے ملنے سے، ملاقات کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور ملاقات کیے بغیر ہی وہ جیل سے روانہ ہو گیا. اور انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ خواجہ آصف سے ملاقات اور غیر ذمہ دارانہ رویہ اس کی وجہ تھی. ایک صاحب لکھتے ہیں، بڑی خبر، عمران خان نے شیر افضل مروت سے ملاقات سے انکار کر دیا. جیو کے مطابق شیر افضل مروت اڈیالہ جیل کے اندر کانفرنس روم کے ساتھ والے روم میں پہنچے تھے کہ عمران خان کو لسٹ دی گئی جنہوں نے شیر افضل مروت سے ملاقات سے انکار کیا. شیر افضل مروت کو ملاقات کے لیے باقاعدہ اندر جانے کی اجازت دی تھی، لیکن بانی پی ٹی آئی نے شیر افضل مروت سے ملاقات اور کوئی بھی بات کرنے سے انکار کر دیا. اچھا، یہ اب شیر افضل مروت صاحب کا بھی موقف آیا، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ان کا کیا موقف اس کے اوپر آیا ہے، پھر میں جو ہے وہ باقی چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ناظرین کرام، شیر افضل مروت صاحب نے اس کے اوپر کہا کہ جناب میرا جو ملاقات والی کہانی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے، خان صاحب نے کہا کہ مجھے نا اسپیشل ملاقات کروائیں، اکیلے سے شیر افضل سے ملاقات کروائیں. تو یہ معاملہ تھا، اور شیر افضل مروت نے کہا جی کل وہ جو سماعت ہے اس کے اوپر ملاقات خان صاحب مجھ سے کر لیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ اگر اس طرح کا معاملہ ہو تو بھائی ایک بندہ کانفرنس روم کے پاس بیٹھا ہوا ہے، اور آج تو ملاقات چلیں اکیلے میں خان صاحب ملاقات کرنا چاہ رہے تھے، تو جب ایک بندہ پہنچا ہوا ہے تو اس سے ملاقات کیوں نہیں کی گئی. شیر افضل مروت کا آج پریس کانفرنس کے اوپر بھی اگر دیکھا جائے تو ایک سادہ سا ٹویٹ آیا ہوا بس، اور اس کے بعد خاموشی ہے. تو ناظرین کرام، آج عمران خان صاحب نے ان سے ملنے سے، ملاقات کرنے سے انکار کر دیا، یہ خبر آئی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام، جو اسلام آباد پولیس ہے ان کی جانب سے دھمکیاں آ رہی ہیں 9 مئی میں کے حوالے سے، ریلیوں اور احتجاج کے حوالے سے. آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ٹویٹ کیا گیا ہے اسلام آباد پولیس کی جانب سے، اور اس میں لکھا ہے کہ اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ العمل ہے، اور اسلام آباد پولیس اسلام آباد میں کسی بھی جو ہے وہ خلاف قانون بغیر اجازت احتجاج یا ریلی منعقد نہیں کرنے دے گی. اگر کسی نے 9 مئی کو قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو اس سے قانون کے مطابق سختی سے نپٹا جائے گا. اسلام آباد پولیس ہرگز انتشار برداشت نہیں کرے گی، کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی. قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانون حرکت میں آئے گا. تو یہ ناظرین کام اسلام آباد پولیس کی جانب سے دھمکیاں لگائی گئی ہیں. یہ اب تک کہ ہم اپڈیٹس سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.